बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज मेरा दिल भी खुश है और मैं भी मुतमईन हूँ। उसकी वजह यह कि आज हम वक्त से पहले रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। वो जो एट 11th आवर होता है ना कि आप भागम भाग आए और आके फिर लश्टम पश्टम बैठ के रिकॉर्डिंग करते। पिछले 2-3 रोज़ काफ़ी बिजी थे। इनफैक्ट जो हमारा ऑफिस है उसके 2nd फ्लोर की छत पे टाइलें लग रही थी और मैं वहाँ मौजूद था। तो इनफैक्ट गर्मी में और धूप में खड़े होने की वजह से जो हुस्न था वो काफ़ी मुतासर हुआ और शाम को जब आके आईना देखा तो पता चला कि रंग काफ़ी ख़राब हो चुका है और ज़ाहिर है एकदम से आपके रिफ्लेक्सेस भी ख़राब होते हैं। तो मैंने फिर डॉक्टर नौशीन साहब को फ़ोन किया कि भी सारी दुनिया का फ़ायदा करते हो और दिस इज़ द इशू आई एम फेसिंग, ये फीलिंग। तो उन्होंने मुझे फौरी तौर पे मिरेकल फेस मास्क भेजा। अच्छा, पहले मैं लोगों को रिकमेंड करता हूँ, लड़कियों की तरफ से इसका बहुत शानदार रिस्पांस आता है, पर फ्रैंकली स्पीकिंग मैंने कभी खुद इस्तेमाल नहीं किया था। अच्छा, इसके अंदर एक छोटी वो है ये वाली, यानी इस पे आप तैयार करते हैं और बहुत ही अच्छी इसकी खूबसूरत सी खुशबू है। मैं तो हैरान हुआ, इसके अंदर प्रिजर्व करने वाला वो एक ख़ास मेडिसिन सी होती है वो भी इसके अंदर डली हुई है और मुख्तलिफ जो चीज़ें इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स हैं उनकी बड़ी भीनी भीनी सी खुशबू आती है। तो फिर ना मैंने इस प्याली शीश में ये मास्क तैयार किया और चेहरे पे लगाया। 5-6 मिनट लगा के खुद मैं अताला का वो जो पुराना गाना था ना, ये सब माया है, वो सुनता रहा और उसके बाद जब खुश्क हो गया तो फिर पानी से, वैसे इससे भी अच्छी सूरत ये होती है कि आप गुलाब के अर्क से उसको साफ़ करें। तो सुबह और शाम कुछ मैंने बचा लिया। अभी रिकॉर्डिंग से फारुग होके मैं, आपको पता है ना कि मोर बड़ा खूबसूरत होता है पर मोर के पाँव बड़े ख़राब होते हैं। तो मेरे पैर उतने ख़राब तो नहीं हैं, लेकिन मैंने सोचा कि अब लगे हाथों उनको क्यों ना थोड़ा रंगो रोगन उनका बेहतर बना लिया जाए। ज़िंदगी में कुछ ना कुछ बेहतर की तरफ करते रहना चाहिए और लड़कियों को मैं बतौर ख़ास कहता होता हूँ, लेकिन लड़कों को चूँकि जो बेतवज्जो होना है और अपने आप को छोड़ देना, ये किसी तौर पे रिकमेंडेड नहीं है। जब आपको अपना वजूद खुद खूबसूरत नहीं लगता, दूसरों को भी नहीं लगता। और बतौर ख़ास मैं तो अभी ये भी कहता हूँ कि जब आप सजदे में जाते हो, जब आप नमाज पढ़ते हो, उस लम्हे आप कितने खुश होते हो, कितने मुस्कुराते हो, कितना आपका वजूद। हम आम तौर पे सजदे नमाजें रो रो के करते हैं, यानी या तो मजबूरन सर पे पड़ी हुई है पढ़नी है, या फिर अल्लाह के आगे मुतालबे या अल्लाह वो नहीं मिली, किसी और से चली गई, मंगनी नहीं हुई, शादी नहीं हुई, बच्चा नहीं हुआ, यानी स्वाय अल्लाह के साथ एक मुतालबों की लिस्ट के और कोई काम ही कोई नहीं है। तो कभी कभी अल्लाह से मोहब्बत से शुक्रगुजारी के लिए मुस्कुराती आंखों के साथ, पूरे वजूद के साथ कि सर आई एम हैप्पी, आप इतने मेहरबान हो, इतने काइंड हो, आपसे नहीं कहना तो किससे कहना है। और आज मेरा आपसे कोई मुतालबा नहीं है, कोई रिक्वेस्ट नहीं है, कोई रोना धोना कुछ नहीं है, सिर्फ आपका शुक्रिया अदा करना है। तो करके देखिए, अगर आपके चेहरे पे नूर ना आए और आपकी आंखों में ग्लो ना आए, आंखों में ज़ाहिर है ये मास्क नहीं लग सकता और आंखों का ग्लो है वो तो अंदर से निकलता है। और जो अंदर की खुशी है ना, जैसे ताज़ा ताज़ा मोहब्बत हुई हो, तो ऐसे लड़के और लड़कियों के चेहरे पे अजीब नूर होता है और माओं को पता चल जाता है। अब्बे बेचारे बेखबर होते हैं, माओं को फ़ौरन खबर हो जाती है कि कोई चक्कर मक्कर है जहाँ से मामला हो रहा है। पिछले दिन एक माँ ने फ़ोन किया और उन्होंने कहा कि मेरी एक बेटी है और बहुत अच्छी है, मुझे बड़ी प्यारी है, तो वो जिससे मोहब्बत करती है उसने मुझे बता दिया है। लेकिन अब मैं सोच रही हूँ कि सब अपने अजीज़ों अकारब को, उसके मामू और खाला को बुला के बताऊं कि बेटी फलां से मोहब्बत करती है, तो क्या किया जाए। तो मैंने कहा बीबी आपकी मत मारी गई है। तो उसने कहा सर क्या मतलब, आपने बहुत सख्त लफ्ज़ कहा। तो मैंने कहा कि कभी बेटियों को जो जलील और ख्वार नहीं करना चाहिए। आपकी बेटी है, आप उसके बारे में सॉफ्ट फीलिंग रखते हो कि मेरी बेटी ने अपने दिल की बात मुझे बता दी। तो ये जो आपकी खालाएं हैं, आपकी बहनें हैं या भाई हैं, ये आपकी उसके बाद में पहले आपके हैं। तो ये तो फौरन डंडे सोटे लेके ऐसे खड़े हो जाएंगे कि आपा
آپ کو شرم نہیں آئی؟ آپ نے خاندان کا نام ڈبو دیا، آپ نے ہمیں کسی کو منہ دکھانے کے، ابھی کچھ بھی نہیں ہوا، کچھ انہیں پتہ بھی نہیں ہے، لیکن ان سب کو ایک ہی ڈکشن آتی ہے، ان سب کو ایک ہی زبان آتی ہے، اور وہ یہ کہ جو ان سے اپنا راز شیئر کرے گا اس کی نقد بے عزتی کرنی ہے۔ تو انہوں نے پھر دوسری بات مجھے یہ بتائی کہ اس بچے کا بھی مجھے فون آیا اور وہ بھی چاہتا ہے۔ تو میں نے کہا کہ جب اس بچے کے ماں اور باپ آپ کے گھر آ جائیں اور آپ اور ان کی گفتگو ہو جائے، میں یہ پوائنٹ وائز بتا رہا ہوں، بچے کا فون از ناٹ ویلڈ، یہ ایک کرٹسی کال ہے، بسم اللہ۔ بچے کی ماں وہ آئے آمادگی سے ریکویسٹ کر کے، اسے کبھی دھواں نہ لگنے دیں کہ لڑکی بھی پسند کرتی ہے، سو وہ پسند کرے، لڑکے کا باپ پسند کرے، تو اب آپ کو وہ دعوت دیں کہ ہمارے ہاں تشریف لائیے، تو اب آپ نے تشریف لے کے جانا ہے، ٹھیک ہے؟ تو مت محلے والوں کو، عزیزوں کو اکٹھا کریں، آپ کے میاں بیوی اور بچوں میں سے 2-4 لوگ جائیے، چونکہ یہ ہاف ڈن ہے تو انہیں پسند کرائیے۔ اب جو اگلی تقریب ہوگی دن رکھنے کی یا منگنی کرنے کی، تو اب چیزیں ڈن ہے، اب دوسرا آپ کا فیصلہ بدلنے پہ قادر نہیں ہونا چاہیے۔ اب آپ نے جن لوگوں کو بلانا ہے، اچھا ایک غلطی کبھی مت کیجئے، اپنی بیٹیوں کے سسرال والوں کو ان ابتدائی تقریبات میں بلانے کا رواج مت ڈالیے۔ جن نے یہ کیا ہے وہ تنگ ہوتے ہیں، کیونکہ یہ لوگ جو بیٹی کا سسرال ہوتا ہے، یہ مجھے معاف کیجئے گا، آپ بھی ہو سکتے ہیں بیٹی کا سسرال ہو، یہ پروٹوکول کے بھوکے ہوتے ہیں، نہیں بھوکے بھیڑیے ہم طور پہ ہوتے ہیں، تو they are not less than wolves۔ انہیں ایوری ٹائم، انہیں منگنی نہیں عزیز، انہیں لڑکے لڑکی کا ان کا بیٹھنا، تقریب، ان کے مہمان آئے وہ عزیز نہیں ہے، انہیں ہوگا سانو نہیں پوچھا، سانو نہیں دیتا، یعنی ان کی جو بیٹی بہو ہے وہ غریب کی بچی گھر آ کے پوری تقریب ستیہ ناش کر دے گی کہ میری ساس کو آپ نے پروٹوکول نہیں دیا، میری نند کو پروٹوکول نہیں دیا، میرے فلاں کو پروٹوکول نہیں دیا، اور وہ جو چوچا سا اس کا میاں ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ وہ اچھلتا ہے کہ میری ماں کو، کیونکہ ماں اس کے کانوں میں مسلسل۔ تو اپنی تقریبات کو بیٹی کے سسرال کو بلا کے خراب مت کیجئے، یہ جو ابتدائی تقریبات ہیں۔ جب شادی کی بڑی تقریب ہو تو اس میں اپنے داماد سے پوچھئے، بیٹی سے نہیں پوچھئے، داماد سے پوچھئے کہ بیٹا شادی ہونے والی ہے، اب آپ بتائیے کس کس کو بلانا، ہم دعوت نامہ آپ کے نام بھیج دیں یا آگے آپ جس کو کہتے ہو، آپ کی امی ابا بہن بھائی اگر کسی کو بلانا ہے تو اب اس پہ ڈالیے، پھر بھی اپنے ذمہ مت لیجئے۔ اور جب یہ لوگ آ جائیں ان کا ایک ٹیبل الگ کر دیجئے تاکہ فس نہ کریٹ ہو۔ اس ٹیبل پہ ایک دفعہ آپ کے ابا چلے جائیں، ایک دفعہ اماں چلی جائیں، ایک دفعہ جو بہن جو ہے وہ تو وہیں طواف کرنا چاہیے، اور جو دلہا دلہن ہے وہ بھی وہاں سے گزرتے ہوئے سلام دعا کر لیں۔ یہ جو ٹپکل ٹیڑھے کانٹے دار رشتے ہوتے ہیں ان کو ٹیکٹ فلی لینا چاہیے، ہینڈل کرنا چاہیے۔ یہ ہینڈل ود کیئر والے ہوتے ہیں، دکھ دیتے ہیں اور چبھتے ہیں اور اچھے خاصے بیٹیوں کے گھروں کو خراب کر دیتے ہیں۔ ان بیچاریوں کے چہرے سے گلو رخصت ہو جاتی ہے، ان کی آنکھوں سے روشنی بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اپنے بہن بھائی کی شادی سے واپسی پہ وہ اتنی بھی خوش نہیں ہوتی جیسے بندہ خوشی سے لڈی ڈال سکے۔ اور ان کی ساسوں سے جاتے ہوئے پوچھ لیا کریں کہ آپ کے یہاں کیا رواج ہے، ہم تو اپنے مہمانوں کو ایک ایک ڈبہ مٹھائی کا دیتے ہیں یا جو ان کو آپ دیتے ہیں، اگر وہ کہے کہ میری فلاں کے لیے بھی ایک ڈبہ دے دیں، فلاں کے لیے، تو 1-2 ڈبے ایکسٹرا دیتے ہوئے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ان پروٹوکول کے بھوکوں کا منہ بند ہو سکتا ہے، کیا جا سکتا ہے، بجائے اس کے کہ بعد میں اگلے 6 ماہ آپ پھر خوار ہوتے رہیں، تنگ ہوتے رہیں۔ یہ میں جو آپ سے عرض کر رہا ہوں یہ سفارشات نہیں ہیں، یہ آبزرویشنز ہیں، اور ان کی مدد سے ہم نے بہت سارے گھروں کو اور خاص طور پہ بیٹیوں کو خوار ہونے سے بچایا۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔